एहनिस की सरगुज़श्त। लंका श्रीलंका। किस्त नंबर 14। केरला की रहने वाली रत्नागिरी खूब औरत थी। सूबेदार प्यारा सिंह इस पर लट्टू हो गया। रात को गाने बजाने के प्रोग्राम में वो तरंग में आकर रत्नागिरी के साथ उठकर बेहंगम डांस करता रहा। इस बात का किसी ने खास नोटिस न लिया। वो प्रोग्राम ही इंडियन फौजियों की खुशी के लिए था। लेकिन दूसरे दिन जब सूबेदार प्यारा सिंह दोपहर के वक्त आधी बोतल चढ़ाकर रत्नागिरी की बैरक्स में पहुंच गया तो वहां एक तहलका सा मच गया। बल्कि प्यारा सिंह ने जाते ही तहलका मचा दिया। यूनिट कमांडर की तरफ से रत्नागिरी और इसकी एफडीएस पार्टी के दूसरे मद्रासी और बंगाली गाने बजाने वालों को कोलंबो शहर के मगरबी इलाके में साहिल समंदर के पास शुगान बैरिक्स में 4 कमरे दिए गए थे। ये एक पुरानी फौजी बैरिक थी जहां एमटी के कुछ लोग रहते थे। बाकी बारकों में बेकार फौजी सामान भरा हुआ था। सूबेदार प्यारा सिंह जब वहां पहुंचा तो वो लोग सारी रात गाने बजाने का प्रोग्राम करने के बाद अभी तक आराम कर रहे थे। रकासा और मुगन्निया यानी केरला की शोला जवाला मिस रत्नागिरी भी सो रही थी। सूबेदार प्यारा सिंह ने बैरिक्स के वरांडे में जाते ही एफडी पार्टी के हिंदू मद्रासी सरबरा रामाकटी को आवाज़ दी। अभी प्यारा सिंह अपने होशो हवास में था। आधी बोतल ने अभी इसका कुछ ज़्यादा नुकसान नहीं किया था। रामाकटी एक हाथ से धोती संभालता दूसरे हाथ से आंखें मलता बैरिक से बाहर निकल आया। सामने प्यारा सिंह को फौजी वर्दी में देखा तो समझ गया कि यही शख्स जो रात को रत्नागिरी के साथ उठकर नाचने लगा था रत्नागिरी की तीरे निगाह का निशाना बन गया है। इससे माल बटोरना चाहिए। ये वो खेल था जो पार्टी के सरबराह तजर्बाकार रामाकटी जब से पार्टी कायम हुई थी खेलता चला रहा था। वो ये भूल गया था कि इस बार इसका पाला प्यारा सिंह से पड़ गया है। हाथ बांधकर नमस्कार कर बोला, आइए सरदार जी, मगर अभी तो सब लोग आराम कर रहे हैं। आपको तो मालूम ही है हमारा काम ही ऐसा है, रातों को गाना बजाना करते हैं और दिन को सोते हैं। प्यारा सिंह ने घूर कर नाटे कद के काले कलोटे मद्रासी हिंदू को देखा। हाथ जोड़कर नमस्कार का जवाब दे बोला, कोई बात नहीं, मैं बैठ जाता हूँ। कोई बात नहीं सरदार जी, आप मेरी बैरिक में आ जाए, मैं आपके लिए चाय मंगवाता हूँ। बाकी आधी बोतल प्यारा सिंह साथ ही लेता गया। बैरिक में बैठते इसे निकाल कर मेज पर रखा तो मद्रासी रामाकटी की जान हवा हो गई। इस आदमी को चढ़ गई तो ये कोई गड़बड़ न कर दे। तजर्बाकार था। सूबेदार प्यारा सिंह को कुर्सी पर बिठाकर चाय लेने के बहाने बाहर निकला और सीधा बैरिक्स के मद्रासी हवालदार चौकीदार को जाकर अपना दुखड़ा सुनाया कि भाई मेरी मदद करो। इसने कहा, दादा भाई मैं हवालदार हूँ, वो सूबेदार है, मेरा रैंक छोटा है, मैं इसे बैरिक्स से नहीं निकाल सकता। मद्रासी हवालदार ने फौरन कंपनी कमांडर को जो मरहट्टा कैप्टन था फोन किया। मराठा कैप्टन ने कहा, फिक्र न करो, मैं गार्ड भेज रहा हूँ। रामाकटी राम राम करता वापस अपनी बैरिक में आया तो सूबेदार प्यारा सिंह अपने फुल मूड में था और गर्दन दाएं बाएं मारता हुआ मेज पर हाथ से तबला बजा रहा था। रामाकटी को देखते आग बगोला होकर खुर्राया कि थे साड़ी बसंत कौर। रामाकटी को समझ में कुछ न आया तो हाथ जोड़कर यूं ही बत्ती सी निकाले खड़ा रहा। प्यारा सिंह ने खाली बोतल उठाकर जोर से दीवार पर मारी और एक छनाके से बोतल किरची किरची हो गई। साथ इसने एक भड़क लगाई। बैरिक्स में शोर मच गया। एफडी पार्टी के दूसरे छोटे छोटे काले मद्रासी सरजिंदे वगैरह घबराकर बाहर निकल आए। उन्होंने एक मस्त हाथी को झूमते गरजते देखा तो वापस बैरकों में छुप गए। मिस रत्नागिरी की भी इस शोर की वजह से आंख खुल गई थी। वो बालों को सवारती कुछ परेशान से अपनी बैरिक से बाहर निकल आई तो प्यारा सिंह इसे देखते ही हाथ बांध कर खड़ा हो गया। वो आगे पीछे झूम रहा था। इसने पंजाबी के शेर पढ़ने की कोशिश की मगर इस कोशिश में वो कामयाब न हो सका। रामाकटी ने दूसरे मद्रासी जुबान में चीख कर रत्नागिरी से कुछ कहा। रत्नागिरी जल्दी से अपने कमरे में चली गई और दरवाजा बंद करके कुंडी लगा ली। प्यारा सिंह दरवाजे की तरफ बढ़ा। वो भड़के मार रहा था। एन इस वक्त फौजी जीप वहां आ रुकी। उसमें से इंडियन गार्ड के सिपाही छलांगे लगाकर उतरे और उन्होंने सूबेदार प्यारा सिंह को फॉलिन करवा लिया। प्यारा सिंह गुरीला बन गया मगर फौजी ने इसे उठाकर जीप में डाला और वहां से ले गए। पाकिस्तान ऐलान कर दिया गया। रेडियो सैलून के मुसलमान स्टाफ को कैमे पाकिस्तान से बेहद खुशी हुई थी। स्टाफ के कई मेंबर हिंदुओं के चेहरे उतर गए थे क्योंकि वो मुसलमानों की एक अलग मुमलिकत कायम होते नहीं देख सकते थे मगर पाकिस्तान बन गया। हिंदुस्तान से मुस्लिम कुछ फसादात की तशवीशनाक खबरें आना शुरू हो गई। दिल्ली हेडक्वार्टर से हुक्म आया कि रेडियो सैलून के मुस्लिम स्टाफ से पूछा जाए कि वो हिंदुस्तान वापस आना चाहते हैं कि पाकिस्तान जाना चाहते हैं। रेडियो सैलून के मुसलमान स्टाफ में एक सूबेदार बोस्तान खान था। एक हमारे इंचार्ज कैप्टन मुमताज मलिक थे। हमने लिख भेज दिया कि हम पाकिस्तान जाना चाहते हैं। मलिक साहिब मुझे अपने साथ ही कोलंबो की बंदरगाह से कराची ले जाना चाहते थे मगर मुझे ट्रेन में सफ़र करने का शौक़ था। अगस्त के दिन थे। मैं ट्रेन में सफ़र करते हुए लंका, जनूबी हिंद, मध्य प्रदेश और उत्तर प्रदेश, बीजापुर, नागपुर, मीरठ, अम्बाला की बारिशें देखना चाहता था। मुझे उन संगीन हालात का अंदाज़ा नहीं था जिनमें
شمالی ہند خاص طور پر پنجاب گزر رہا تھا۔ فسادات کی پوری خبریں ہم تک نہیں پہنچ رہی تھی۔ لنکا کے اخبار فسادات کی خبریں تفصیل سے نہیں دیتے تھے۔ ریڈیو پر ان خبروں کو اچھالنے کی پالیسی نہیں تھی۔ کیپٹن ملک نے مجھے منع بھی کیا کہ میں بذریعہ ٹرین سفر کرنے کا ارادہ تبدیل کر کے ان کے ساتھ بذریعہ بحری جہاز کولمبو سے کراچی چلوں، لیکن وہ واپس جاتے ہوئے ایک بار پھر لنکا کے جنگلوں میں گرتی طوفانی بارشوں اور نریدہ اور تاپتی دریاؤں کی سرخ چٹانوں والے کناروں کو دیکھنا چاہتا تھا۔ میں نے اپنا ارادہ تبدیل نہ کیا۔ چنانچہ پہلے میں کولمبو سے دلی کی طرف روانہ ہوا۔ میرا ٹکٹ کولمبو سے امرتسر کا بنایا گیا تھا۔ کولمبو کے 4 اسٹیشن سے میں چھوٹی لائن کی کوریڈور والی سبز رنگ کی ٹرین کے سیکنڈ کمپارٹمنٹ میں سوار ہو گیا۔ لیفٹیننٹ صدیقی مجھے چھوڑنے اسٹیشن پر میرے دوسرے دوستوں کے ساتھ موجود تھے۔ وہ حسب معمول پائے پی رہے تھے۔ جب ٹرین چلنے لگی تو میرا ہاتھ گرم جوشی سے اپنے ہاتھ میں لیتے ہوئے بولے، اپنا خیال رکھنا دوست، اور مجھے کراچی کے پتے پر خط ضرور لکھنا۔ میں بھی نہیں چاہتا تھا کہ تم ریل کے ذریعے سفر کرو۔ پنجاب میں حالات بڑے خراب ہیں، لیکن تمہارے بارشوں اور جنگلوں کو دیکھنے کے شوق کو دیکھتے ہوئے میں بھی چپ رہا۔ میں نے کہا، صدیقی بھائی، اللہ مالک ہے، خدا جانے پھر کب ان گھنے جنگلوں میں سے گزرنا نصیب ہو۔ یہ جنگل بھی مجھے آخری بار دیکھنا چاہتے ہیں۔ کولمبو اسٹیشن سے نکلنے کے تھوڑی ہی دیر بعد بارش شروع ہو گئی۔ آسمان پر 2 دن سے ابر چھایا ہوا تھا اور وقفے وقفے سے بوندا باندی جاری تھی۔ میرے ساتھ کوئی سامان نہیں تھا۔ میں نے کبھی سامان ساتھ لے کر سفر نہیں کیا۔ یہ میری خانہ بدوش آوارہ گردی کے باعث بھی تھا، کیونکہ میں کہیں کسی اسٹیشن پر اپنا سفر ختم کر دیا کرتا تھا۔ لیکن اس وقت میری منزل اپنا شہر امرتسر ہی تھا، اور دل میں کچھ گھر والوں کی فکر ضرور لگی تھی کہ وہ خیریت سے ہوں، لیکن امرتسر سے ہزاروں میل دور ہونے کی وجہ سے مجھے حالات کی سنگینی کا بالکل احساس نہیں تھا۔ میں بارش اور کولمبو کے مضافات کے درختوں اور سرسبز کناروں والی سبز جھیلوں کا لطف اٹھا رہا تھا۔ بارش کی پھوار ڈبے کے اندر آ رہی تھی۔ میں نے کھڑکی کا شیشہ گرا دیا۔ ٹرین چھوٹے چھوٹے اسٹیشن چھوڑتی جا رہی تھی۔ بڑا اسٹیشن آتا تو ٹرین تھوڑی دیر کے لیے رکتی اور پھر آگے چل پڑتی۔ لنکا کی شمال مغربی بندرگاہ ٹالی مینار تھا۔ یہ 1 دن اور 1 رات کا سفر تھا۔ لنکا کے وسطی علاقوں کے جنگل دوپہر کے بعد شروع ہو گئے تھے۔ بارش اسی طرح ہو رہی تھی۔ یہ اتنے گہرے پراسرار اور گہرے جنگل تھے کہ آج تک انہیں یاد کرتا ہوں تو دل بے اختیار اڑ کر ان کے پاس جانے کو چاہتا ہے۔ شہروں کے مقابلے میں جنگلوں نے ہمیشہ مجھے اپنی طرف کھینچا ہے، شاید اس لیے بھی کہ شہروں میں جو تصنع اور بناوٹ ہوتی ہے، جنگل اس سے عاری ہوتے ہیں۔ یہ ٹرین سیدھی ٹالی مینار تک جاتی تھی۔ جب ٹرین رات کے گہرے اندھیرے میں شمالی لنکا کے پراسرار جنگلوں میں سے گزری تو مجھے بند کھڑکی کے شیشے پر ٹپ ٹپ کی آواز سنائی دی۔ میں بارش کی آواز سننے کے لیے پہلے ہمتن گوش تھا۔ جو ہی کھڑکی کی شیشوں پر بارش نے دستک دی، میں نے شیشہ چڑھا دیا۔ ساری رات ٹرین شہروں، قصبوں، دیہات، جنگلوں، وادیوں، گھاٹیوں اور دریاؤں پر سے گزرتی رہی۔ رات کے پچھلے پہر مجھے نیند آ گئی اور میں کھڑکی کے شیشے پر سر لگا کر سو گیا۔ آنکھ کھلی تو ابر آلود فضاؤں میں دن کا ہلکا ہلکا اجالا پھیل رہا تھا۔ بارش رک گئی، سبزہ دھل کر ہرا بھرا ہو گیا تھا۔ ایک اسٹیشن پر ٹرین رکی تو میں نیچے گیلے پلیٹ فارم پر اتر آیا۔ فضا میں سگار، چائے اور گل مہر کی استوائی پھولوں کی خوشبو رچی ہوئی تھی۔ سٹار پر کھڑے ہو کر چائے پی۔ انجن نے سیٹی دی تو میں ڈبے میں آ گیا۔ دن کے 9 بجے کے قریب سری لنکا کی شمالی بندرگاہ ٹالی مینار کے مضافات شروع ہو گئے۔ پھر ٹرین اونچے اونچے ناریل کے درختوں اور ریلوے یارڈ میں سے گزرتی ہوئی ٹالی مینار بندرگاہ میں بنے ہوئے ایک پلیٹ فارم پر جا کھڑی ہو گئی۔ ہندوستان کی جنوبی بندرگاہ دھنیش کوڈی جانے والا بحری جہاز گودی کے ساتھ لگا تھا۔ ہندوستان میں جانے والے مسافر اتر کر بحری جہاز کی طرف بڑھے۔ یہاں معمولی سی چیکنگ ہوئی۔ میں بھی دوسرے مسافروں کے ساتھ جہاز پر سوار ہو گیا۔ جہاز کے ڈیک پر مدراسی، بنگالی اور دوسرے صوبوں کے لوگ اپنے اپنے سامان کے ساتھ بیٹھے تھے۔ جہاز نے وسل دیا اور سمندر میں روانہ